वालेकुम व्यूवर, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सीएम सोलर पैनल स्कीम का आगाज़ हो चुका है, जिसकी लास्ट डेट 5 जनवरी 2025 है। 5 जनवरी 2025 से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हैं। सोलर पैनल स्कीम सीएम पंजाब की तरफ से जो स्कीम का आगाज़ किया गया है, इसको किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए कौन कौन एलिजिबल है। तो आपने गूगल क्रोम या ब्राउज़र जो भी आपके पास होगा, मोबाइल पे, लैपटॉप, पीसी पे, आपने ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपने लिखना है सीएम सोलर स्कीम। यहाँ पे गूगल पे सीएम सोलर स्कीम लिखेंगे, आपके पास पंजाब पोर्टल पहले आ जाएगा फर्स्ट पे। इसको आपने ओपन कर देना है। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से आप सिंपल इसको ओपन क्लिक करें और इसको ओपन कर लें। यहाँ पे आप आएंगे, इसकी तमाम डिटेल जो है वो इंग्लिश में है। अगर आप उर्दू में चेक करना चाहें तो यहाँ से आप उर्दू करके इसको चेक कर सकते हैं। वज़ीर आला पंजाब फ्री सोलर पैनल स्कीम, तो इसकी लास्ट डेट जो है वो 5 जनवरी है। ये स्कीम की तफसील है। वज़ीर आला पंजाब बिला मुआवजा सोलर पैनल स्कीम जो वज़ीर आला मरीम नवाज़ की क़यादत में शुरू की गई है, पंजाब भर के घरेलू सार्फिन को शमसी तवानाई के हल फराहम करने का एक अहम इकदाम है। ये तमाम डिटेल इसमें लिखी हुई है कि यहाँ से कौन कौन से वज़ीर आला पंजाब की जानिब से सार्फिन की फ्री सोलर पैनल स्कीम। इस स्कीम के तहत हुकूमत पंजाब मुतवसत तबके के घरानों को जिनकी बिजली की खपत माह जून 2024 की बुनियाद पर 0 से 200 यूनिट तक है, वो जो हैं वो इस स्कीम के अहल हैं। 0 से 200 यूनिट अगर उनका इस्तेमाल हुआ है जून 2024 में, तो वो इस स्कीम के अहल हैं और तकरीबन 1 लाख सोलर सिस्टम फराहम किए जाएंगे। ये अहलियत का मयार है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तमाम 50 यूनिट्स लाइफ लाइन, 51 यूनिट्स लाइफ लाइन, ये सारे ज़ीरो से लेकर तकरीबन 200 यूनिट तक जो इस्तेमाल करते हैं वो इस स्कीम के अहल हैं। तो इस स्कीम पे अप्लाई किस तरह किया जा सकता है? तो 2 तरीके हैं इसके अप्लाई करने के। एक तो ये है कि इस पोर्टल पे आप आएँ, cmsolarscheme.punjab.gov.pk। ये मोबाइल पे ओपन कर ले, पीसी पे करें या लैपटॉप पे ओपन करें, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरा तरीका है एसएमएस के ज़रिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हम दोनों तरीके आपको बताएंगे, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप देखें आप। यहीं इसी पे जो है वो फर्स्ट पे आप स्क्रॉल ऊपर करेंगे तो आपके पास ये है। यहाँ से हम इंग्लिश कर लेते हैं और रजिस्टर नाउ पे क्लिक करें। व्यू एप्लीकेशन भी कर सकते हैं आप यहाँ पे अगर व्यू एप्लीकेशन करें, अगर आपने पहले दी हुई है दरख्वास्त, अगर आपने पहले से रजिस्टर किया हुआ है तो वो यहाँ से आप लॉगिन करें। अगर नहीं किया हुआ तो यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करें या यहाँ से आप रजिस्टर पे नाउ पे क्लिक करें। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे, आपके पास ये फॉर्म आ जाएगा जिसमें आपने नेम लिखना है, उसके बाद अपना ईमेल एड्रेस लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है और अपना CNIC लिखना है। उसके बाद आपने पासवर्ड लगाना है। अपना पासवर्ड जो भी लिखना चाहें वो आप यहाँ पे लगा कर अपने पास लिख लें या उसे याद कर लें ताकि आपको बाद में लॉगिन करने के लिए आसानी हो। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड लगा देना है और नीचे ये जो कैप्चा आ रहा है यही आपने यहाँ पे लिख कर उसके बाद आपने रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर पे जैसे क्लिक करेंगे आपके पास एक ईमेल, जो आपने ईमेल यहाँ पे लगाई होगी, वो उस ईमेल पे आपको एक मैसेज मौसूल हो जाएगा। इस तरह का मैसेज आपने वहाँ से ईमेल को वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पे वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर देंगे, आपका जो है वो एक दफ़ा जो है वो ईमेल वेरीफाई हो जाएगी। ईमेल वेरीफाई करने के बाद आपने उसको दोबारा साइन इन लॉग इन कर लेना है। यहाँ से आपने इसको साइन इन कर लेना है। ये डाटा तमाम यहाँ पे मैंने फिल कर लिया। फिल करने के बाद आपने जो है वो इसको रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे आपके पास ये देखें, रजिस्टर सक्सेसफुली, यू कैन इन आफ्टर वेरिफिकेशन फ्रॉम योर ईमेल। तो आपने जो है वो ईमेल लगाया है वहाँ पे आपको वेरिफिकेशन को मेल जाएगी, वहाँ से आपने मेल को वेरीफाई कर लेना है। मैं इसको वेरीफाई कर लेता हूँ।
ویریفائی کرنے کے بعد آپ کو آپ نے یہاں سے سائن ان کر لینا ہے، جو CNI سے لکھا ہوگا اور جو پاسورڈ لگا ہے وہ، اور یہ نیچے جو کیپچا آ رہا ہے وہ آپ نے یہاں پہ لکھ کے اس کو سائن ان پہ کلک کر دینا ہے۔ کیپچا میں نے غلط لگا دیا، دوبارہ ٹرائی کرتے ہیں۔ یہ P7YX، یہ جو نیچے کیپچا آ رہا ہوگا وہی آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے سائن ان کر لیا۔ سائن ان کرنے کے بعد آپ کا جو بل ریفرنس نمبر ہوگا وہ آپ نے یہاں پہ انٹر کر دینا ہے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ نے چیک پہ کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کا وہ ایلیجیبل ہوگا تو یہاں پہ آپ کا وہ نیچے ڈیٹا آ جائے گا سارا، اور آپ نے سبمٹ کر دینا ہے۔ اگر ایلیجیبل نہیں ہوگا تو یہاں پہ آپ لکھا ہوا آ جائے گا ناٹ ایلیجیبل۔ جیسے میں نے یہ ایک ریفرنس نمبر لکھا ہے تو یہ آ گیا یو آر ناٹ ایلیجیبل فار CM فری سولر پینل اسکیم۔ تو اگر آپ ایلیجیبل ہوں گے تو آپ کا نیچے وہ ڈیٹا تمام شو ہو جائے گا اور سبمٹ کا آپشن آ جائے گا۔ اگر ناٹ ایلیجیبل ہوا تو اس طرح آپ کا ناٹ ایلیجیبل شو ہو جائے گا۔ ابھی میں کوئی اور ریفرنس نمبر سے چیک کر لیتا ہوں اسے۔ اگر اس طرح کا ریفرنس نمبر لکھنے کے بعد اس طرح کا جو ہے وہ آپ کے پاس آپشن شو ہو تو وہ ریفرنس نمبر از آلریڈی رجسٹر، پہلے سے وہ اپلائی ہو چکا ہے اس اسکیم کے لیے۔ ریفرنس نمبر لکھنے کے بعد اگر آپ کا اس طرح کا آ جائے تو آپ ایلیجیبل ہیں، یہاں پہ آپ نے ٹک لگا دینا ہے اپلیکینٹ انڈر ٹیکنگ پہ۔ تو یہ تصدیق کرتا ہوں تمام چیز ایگریمنٹ جو ہے یہاں پہ اس کو ایگری کر دینا ہے، اور نیچے آپ نے جو ہے وہ سبمٹ پہ اپلائی کر دینا ہے۔ جیسے ہی سبمٹ کریں گے تو آپ کا وہ اپلائی ہو جائے گا۔ آپ کی درخواست پر غور کرنے کے بعد آپ کا جو ہے وہ اپلائی ہو جائے گا۔ اور دوسرا طریقہ جو ہے وہ آپ نے SMS کے ذریعے کس طرح اپلائی کرنا ہے، تو وہ ہم یہاں سے آپ نے موبائل لینا ہے۔ دوسرا طریقہ جو ہے وہ موبائل سے اپلائی کرنے کا ہے۔ آپ نے SMS میں ٹائپ کرنا ہے ریفرنس نمبر، سمپل ریفرنس نمبر لکھنا ہے۔ ریفرنس نمبر لکھنے کے بعد اس کے بعد آپ نے سپیس دینی ہے، اور اس کے بعد اپنا CNIC نمبر انٹر کر دینا ہے۔ ریفرنس نمبر جو 14 انچ کا بل پہ اوپر لکھا ہوتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے، اور اس کے بعد سپیس اور آئی ڈی کارڈ نمبر لکھنا ہے آپ نے۔ آئی ڈی کارڈ نمبر لکھنے کے بعد آپ آئی ڈی کارڈ ڈیشوں کے ساتھ لکھ دیں یا اسی طرح ہی لکھ دیں۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ 8800 پہ اس کو آپ نے میسج کو سینڈ کر دینا ہے۔ ریفرنس نمبر سپیس CNIC لکھنے کے بعد آپ نے اس میسج کو 8800 پہ میسج کر دینا ہے، تو آپ کو اس طرح کا میسج ریسیو ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے آئی ڈی کارڈ جو لکھنا ہے وہ ریفرنس نمبر اور وداؤٹ ڈیش کے ساتھ آپ نے سپیس کے بعد ریفرنس نمبر سپیس اور CNIC آپ نے 8800 پہ میسج کر دینا۔ آپ کو اس طرح کا میسج موصول ہو جائے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب فری سولر پینل اسکیم کے لیے آپ کی درخواست موصول ہو گئی ہے۔ تو یہ تمام تر طریقہ کار تھا کہ آپ موبائل سے کس طرح اپلائی کر سکتے ہیں میسج کے ذریعے، یا آپ پورٹل پہ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو آن لائن کس طرح اپلائی کریں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیں۔ چینل پر نہیں ہوا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تھینک یو۔